आइए इस वक्त बड़े अदब के साथ बैनुल-उक़वामी शोहरत याफ्ता शायर दरवाज़े के मराकिब में जाकर अपने हिंदुस्तान का झंडा फहराने वाला शायर जनाब शराफत उस्मानी इस वक्त मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तशरीफ लेके आए अपने कलाम के सामने को नवाजे। इस शेर के साथ मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ कि मेरा मालिक मेरी ख्वाहिशें बढ़कर भेज देता है मैं कतरा जब भी मांगू वो समंदर भेज देता है वो इतना बात कर देता है जालिम की कहानी को वही फिरौन के घर में पैगंबर भेज देता है। स्टेज पर तशरीफ फरमा लाए थे सदा कराम बाबा उलमाए किराम हुफ़ाज किराम बाहर से तशरीफ लाए हुए तमाम तमाम मेहमान आने किराम हाज़रीन बज़्म अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। हज़रात मुझे कुछ देर के लिए आपके दरमियान पेश किया गया है गालिबन मेहमान खुसूसी जनाब कैस अंसारी साहब और निशान असलम साहब की मौजूदगी में कुछ अशआर पेश करने का हुक्म हुआ है। बहुत मशहूर हूँ अपने बड़े भाई मुश्तक़ मुरब्बी करम फरमा हजरत मौलाना मोहम्मद इमरान साहब तामत बरकातुह मलालिया और छोटे भाई हाफिज जियाउद्दीन साहब का जिनकी तवस्सुल से मेरी हाजिरी हुई। आइए दोस्तों सीधे सीधे चार मिसरों से अपने शेरी सफर का आगाज करता हूँ। एक मतला एक शेर हाजिर करता हूँ उससे कब्र चाहता हूँ कि बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुरूद पाक का हदिया पेश फरमा लें और बुलंद आवाज से पढ़ लें अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। एक मतला हाजिर करता हूँ जरा एक बार हाथों को उठाकर बोल दीजिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जरा आप लोग भी हाथों को उठाकर बोल दें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह हाजिर करता हूँ समा समा के देखिएगा मुझको से हुआ क्या
زندہ باد. آئیے دوستو ایک خوبصورت مطلع. بہت شکریہ جزاک اللہ. ہمارے مہمانان کرام کے حوالے سے پیش کرتا ہوں اور بالخصوص حضرت مولانا عمران صاحب دامت برکاتہ کی دعائیں لیتا ہوں. یہ تارے بھائی ناظم عثمانی صاحب اور حسان عثمانی صاحب سفیان عثمانی صاحب تشریف رکھتے ہیں. ان سبھی کی دعائیں لیتا ہوں, پڑھتا ہوں, حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائے کے. اے کاش میرے تھوڑی دیر میری طرف متوجہ ہو جائیں. میں نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہا ہوں. آئیے دیکھیں, جو مہمان کسی مجلسے کے تحت تشریف لے جا رہے ہیں. اچھا, پیش کرتا ہوں سماعت فرمائے. آپ حضرات تھوڑی دیر شرافت بسوانی کی طرف متوجہ ہو جائیں. ماشاء اللہ بہت خوبصورت خوبصورت لوگ یہاں پر تشریف رکھتے ہیں, لیکن اس وقت میں نعت نبی پڑھ رہا ہوں. اس میں سب سے خوبصورت میں مجھے دیکھیے, انشاءاللہ ثواب ملے گا. حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائے کے. شانتی کا ماحول دیں. آپ کے مہمان آئے ہوئے, مہمان کا تھوڑا خیال کیجیے. آئیے دوستو میں حاضر کرتا ہوں. جی دیکھیں, جو شخصیت جتنی بڑی ہوتی ہے اتنی ذمہ داریاں اس کے اثر پہ زیادہ ہوتی ہیں. آئیے بہرحال ہمارا مہمان کسی مخصوصیت کے تحت تشریف لے جا رہے ہیں. آپ اپنا تھوڑی دیر کے لیے اس علاقے سے ہو جائیں. آپ لوگ بیٹھ گئے بھائی. ہاں, وہ ہمارے مہمان صاحب سے وہ رکھتے بھی چاہ رہے ہیں. جی ہمارے دیجیے, آپ لوگ بیٹھ جائیے آرام سے. ہاں, زحمت نہ کریں, آپ لوگ بیٹھ جائیے. آپ لوگ پرسکون ہو جائیے, تب میں انشاءاللہ کلام پیش کرتا ہوں. جی ماشاءاللہ. جی آئیے دوستو ایک بار میرے پاپ پڑھ اللہ سبحان محمد النبی امی والا علی وسلم تسلیما. Come on.
راشد انصاری صاحب اور سلیم محمود تشریف رکھتے ہیں، ان کے حوالے سے شعر پہنچاتا ہوں، بالخصوص ناظم عثمانی صاحب کے حوالے کرتا ہوں. دیکھیے گا ناظم بھائی کے جس راہ میں بیٹھے اسٹیج پر جلوہ افروز ہیں، میں سب کے اگر نام گناؤں گا تو کافی وقت لگ جائے گا، اس لیے سب سے معذرت چاہتے ہوئے سبھی میرے اپنے ہیں، جو ذرہ جہاں پر ہے وہیں آفتاب ہے، آپ سے شیش عزت اور محبت اور دعا چاہتے ہوئے مطلع حاضر کرتا ہوں سماج سماج کے فرمائے. جی انشاءاللہ پڑھوں گا، حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائے بہت خوبصورت شعر کے
इसी लालच लालच देखिएगा हजार देखिएगा नाजिम भाई के इसी लालच में पढ़ पढ़ कर दुरूद पाक सोता हूँ इसी लालच में पढ़ पढ़ कर दुरूद पाक सोता हूँ इसी लालच में पढ़ पढ़ कर दुरूद पाक सोता हूँ इसी लालच में पढ़ पढ़ कर दुरूद पाक सोता हूँ इसी लालच में पढ़ पढ़ कर दुरूद पाक दोस्तों मुझे मेहमान खुसूसी के दरमियान पढ़ने का हुक्म हुआ था, मैंने अच्छा मटेरियल बचा के रख लिया है, इंशाल्लाह दूसरे राउंड में आप तक पहुंचाऊंगा जी, अगर आप महजूज रहे। आइए दोस्तों नक्ता पढ़ के अपनी जगह लेता हूं। मैं समझता हूं कि मेरी सारी शायरी एक तरफ और इस नाते पाक का ये मक्ता एक तरफ हाजिर करता हूँ समाज समाज देखिएगा। आपकी दुआ चाहता हूँ। बहुत खूबसूरत मक्ता है, यकीन जानिए जब ये मक्ता हुआ तो मैं समझता हूँ कि अगर मेरा एक भी मिसरा कबूल हो जाए दोस्तों तो मेरी सारी जिंदगी की शायरी कामयाब हो जाए। हाजिर करता हूँ समाज समाज के देखिएगा हजरत से शराफत बारी गाहे रब में तेरा एक भी मिसरा शराफत बारी गाहे रब में तेरा एक भी मिसरा शराफत बारी गाहे रब में तेरा एक भी माशाल्लाह। ये थे हमारे अली जनाब शराफत बिस्वानी साहब जो अपने कलाम के साथ मैं से रुखसत हुए माशाल्लाह।